उलमा ने लिखा है कि बनी इसराइल में एक शख्स था, तो वो सबसे ज्यादा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का कल्ब मुबारक दुखाता था। वो क्या करता था, आपकी तरह असा पकड़ता, आपकी तरह जुब्बा पहनता, आपकी तरह सर पे पग, और चौंक में खड़े होकर ना आपकी नकल उतारते हुए वो बयान करता, आपका कल्ब मुबारक को दुखाने के लिए। जब ये फिरौनी दरिया नील में गर्क हुए ना, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वापस तशरीफ लाए, तो लिखा है जिसका मफहूम है वो फिर घूम फिर रहा था। आपने अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ की, रब करीम जो सबसे ज्यादा मुझे दुख पहुंचाता था इसको फिर छोड़ दिया। फरमाया कलीम छड़ना इनू भी नहीं सी, की करी यदि पग ताड़ी पग आ रहे छड़ना इनू भी, इसका असा आपके असे की तरह है, इसका जुब्बा आपकी तरह है, जुब्बे तरह की तरह है, ये चलता आपकी तरह है, ये बोलता आपकी तरह है, इसमें से हमें अपना कलीम नजर आता है। अब सूफिया कहते हैं अगर कोई दिल दुखाने के लिए भी उनकी नकल करे, वो अल्लाह को उस पे भी प्यार आए, तो अगर कौन के प्यार में उनकी नकल करे पुत्र और किसे शायद ये जुतियां नहीं पहननी, ऐसे गल दियां जुतियां पहन। मैंने आपसे पहले पूछा ना कि कार्ड पर लिखा तो नहीं नए कपड़े पहन के आना, नहीं लिखा पहन के जाते हो। इसी बात की तो जूतियां पड़ रही हैं बेटा। लोगों के लिए सब कुछ है, हम अल्लाह और अल्लाह के रसूल के लिए हमारे पास कुछ नहीं है। जो कहते हैं नहीं मानेंगे। मैंने आपसे पूछा है कि लिखा तो नहीं शादी कार्ड पे कि नहा के आना, लेकिन नहा के जाते हैं। मैंने आपसे पूछा है लिखा तो नहीं नए जूते पहन के आना, पहन के जाते हैं आप। लिखा तो नहीं कि शेव करवा के आना, अगर दाढ़ी रखी है तो खत बनवा के आना, जरा सीधी सुधी करवा के आना। कुछ नहीं बेटा, लिखा सारा कुछ करके जाते हो। यहां लिखा हुआ है लेकिन नहीं करके आते। इसीलिए तो किसी ने कहा था उनके जो हम गुलाम थे खल्क के थे पेशवा, और उनसे फिरे जहां फिरा आई कमी वकार में। टके दे नहीं रहे, टके के नहीं रहे हजरत। हम दुनिया की नकम्मी नखट्टी नगल्ली कौम हजरत। हाँ पुत्र, ये हम आपस में लगे हुए हैं, चौधरी साहब, गुज्जर बादशाह, मेयर साहब, भट्ट साहब, भट्ट बहादुर, ये हम आपस में लगे हुए हैं। वो हमें इस तरह का कुछ नहीं कहते, वो हम सबको एक ही नाम से याद करते हैं, और वो क्या, मंगण वाले। ये हम इधर ही आपस में चौधरी चौधरी खेल रहे हैं। तू मैनू चौधरी कह, मैं तेनू चौधरी कहां, तू मैनू मियां साहब कह, मैं तेनू मियां साहब कहां, तू मैनू भट्ट साहब कह, मैं तेनू भट्ट साहब कहां, तू मैनू मेहर बादशाह कह, मैं तेनू मेहर बादशाह कहां। ये आपस में बेटा। बाहर ग्रीन पासपोर्ट देखते उनकी शक्लें बदल जाती हैं, उनके रवैये बदल जाते हैं, लेकिन क्या वजह, क्या, उनसे फिरे जहां फिरा आई कमी वकार। मैं स्पेशली ये जो नौजवान बैठे हैं बेटा, आपको पता है आजकल शादियों पे रिवाज है कुल्ले का या पग का, या कुल्ले का या पग का, ठीक है, वो शेरवानी के साथ, या कुल्ला या पग। भाई मेरा तो काम है दिल पे दस्तक देना, मैं तो नहीं को मौका जाने देता। हजरत मैं को निकाह पढ़ाने जाऊं ना, और स्पेशल अगर मैं दूल्हे की तरफ से हूँ, और मैं एक दो का बयान किया, एक दो दूल्हे ने कहा जी मैनू देने ने आखे, अगर मैं दूल्हे की तरफ से हूँ, दूजे नू भाई मैं क्या कि गल पाना है अपने, जाहिर है अगर मैं उधर से नहीं फिर मैं दुल्हन की तरफ से हूँ, मैं क्यों ऐसा रिस्की काम करूं कि नवी फटा पै जी, वो कहे जी देखो तुहाडा मौलवी नू की कहण डे। जहां मैं दुल्हे की तरफ से हूँ, दुल्हा मेरा अपना है कोई, उत्थे हजरत मैं वो कह देता हूँ दूल्हे को ना, मैं भाई दूल्हा तेरे ते केस हो गया, तो दूल्हे सारे घबरा जाते हैं, हजरत साहब मेरा तो अज निकाह है। मैं कहना इत्थे नहीं होया, किते होर होया है। हजरत साहब मैं की कीता है, मैं अज कुल्ला बन्निया ही ना सिर ते, हाँ जी, या पग पाई है ना सिर ते जी। मैं भाई आए ने पाकिस्तान में कोई नया कानून आया है, जो पग नहीं पहन के आएगा दुल्हन उसके साथ भेजी जाएगी। नहीं अजर बा फैशन है वो शेरवानी दे नाल। मैं यही केस होया हुण, जो अल्लाह की बारगाह च तू पेश होना है, तो उदन तेरे अल्लाह ने तेन पूछना है, 10 बंदिया वोटी लिए तो पग बन ली सी, साढ़े सोने लिए भी कभी बनी सी है। ये बातें बेटा उस दिन होंगी फिर। अल्लाह या रसूल या वोटी लई ते पग साढ़े सोने वाली नंगे सिर ना करो बेटा इस तरह।
پتہ نہیں آپ لوگوں نے کیوں اس کو چھوڑ دیا. کم از کم پتر محفلوں میں تو بند کیا ہونا, پتہ لگے بھائی ملاتے جا رہے ہیں, وہ بھی خوش ہوں ہیں, وہی خوش ہوں کہ میرے سونے دے رنگ چاہے نہیں, میرے سونے دے رنگ چاہے نہیں. اللہ حضرت صاحب صحابہ علیہم رضوان کے لیے لکھا ہے کہ دو صحابی کسی سفر پہ تھے, وہ راستے میں کوئی ندی آ گئی, پار کرنی تھی دونوں, ایک پار کر گئے, ایک اسی کنارے کسی سوچ میں گم کھڑے ہیں. جو پار کر گئے نا, انہوں نے دوسرے کنارے پہ جا کے دیکھا کہ بھائی بیلی نہیں آیا. انہوں نے پیچھے دیکھا تو وہ اسی ادھر سوچ میں گم کھڑے ہیں. انہوں نے سمجھا جو پار کر گئے تھے نا کہ شاید یہ پانی کی گہرائی سے گھبرا رہا ہے, تو آواز دے کے کہتے ہیں بھائی اتر آئیں پانی میں, پانی گہرا نہیں. وہ کہتے ہیں مجھے بھی پتہ ہے پانی گہرا نہیں. تو کہتے ہیں پھر کیوں نہیں آ رہے پانی میں؟ تو کہتے ہیں میں ایک دن نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی نوکری میں اس ندی سے گزرا تھا, کھڑا صرف یاد کرنے کی کوشش کر رہا ہوں اس دن میرے محبوب نے پہلے کون سا قدم مبارک پانی میں رکھا تھا. لیکن آج پتر امت کا حال دیکھو یار, امت پتہ نہیں کس طرف چل نکلی ہے. داڑھی شریف امت نے چھوڑ دی, ٹوپی امت نے چھوڑ دی, پگ امت نے چھوڑ دی. نہ کرو, مارے جاؤ گے سارے. ایک کی رنگ چنو سونے لگ دے, اور وہ بھی ہو دے سونے دا رنگ, وہ بھی ہو دے. ہاں اقبال نے کہا جی کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں, تیرے ہیں سارا. وفات کر چڑھ بس ایک عالم ہے فقط مومن جاں باز کی میراث, مومن نہیں ہے جو صاحب لولاک نہیں ہے. خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. بس پتر پیروں تے پار ہی نہیں پایا, تک کے کھان ڈے دیں سی سارے. نہیں بیٹا عمل کی طرف آؤ. آج تو بعد ننگے سر کدی محفل تے آنا پکا ہو گیا. پتر اس کو جب یہ سونا ہی نہیں لگتا تو پھر کیوں سونا کر کے, یہاں سر پہ ٹوپی, یہاں سر پہ پگ. بیب تو پتر چلو پھر اب موسم کافی ٹھیک ہو گیا, اللہ کا شکر ہے حضرت, اللہ کی توفیق سے اس کی رحمت سے ہم نے جولائی میں بھی باندھی ہے, ہم نے اگست میں بھی باندھی ہے. مجھے وہ پسینہ میرا نا, تو ایک بچہ مجھے کہتا ہے حضرت گرمی نہیں لگتی؟ میں لگتی ہے. کیوں بندے ہو؟ میں چلیا گرمی ویکھا یا انہوں دا خوش ہونا ویکھا. لگتی ہے سانو ہی لگتی گرمی, لیکن کی کرا گرمی ویکھا یا انہوں دا خوش ہونا ویکھا. کسی نے دسیا ہی کہ سر تے بنے وہ خوش ہوتے, اسی ادو دی بنی پھرن ڈے. نہ کرو بیٹا, سونی کہا کیوں پتر اپنا رنگ چھوڑتے. اب دیکھو نا, اللہ نہ ہمیں دکھائے نہ بھائی ہم دیکھتے ہیں. آپ بچے بتاتے ہو کہ سکھوں نے بھی فلمیں بنانی شروع کی ہوئی ہیں, انہوں نے بھی فلم انڈسٹری شروع. آپ بچے ہی ہمیں بتاتے ہو کہ وہ مصباحی صاحب سکھاں دی فلم چ بڑا ہیرو آیا نا, تو ہیرو نے بھی پگ بنی دی, ہیرو نے بھی پگ بنی. وہ چلے ہو انہوں نے فلماں چ اپنے بابے دی پگ نہیں چھڑی ہے, تسی مسجداں چ چھڑ چھڑی ہے. انہوں نے فلماں چ اپنے بابے دی. یہ نہیں ہے کہ گرو نانک صاحب کی تعلیمات میں کوئی فلم بنانا جائز ہے, کوئی ڈانس جائز ہے, کوئی ناچنا جائز ہے. اس کو پتہ ہے میں غلط کر رہا ہوں, جو میں کر رہا ہوں یہ میرے گرو کی تعلیم نہیں. اللہ بیٹا ننگے سر تو اس کو آنا چاہیے, کیونکہ اس نے کبھی ہیروئن کے دائیں ناچنا ہے, کبھی بائیں ناچنا ہے, کبھی آگے ناچنا ہے, کبھی پیچھے ناچنا ہے. اس نے بالوں کو ایسے ایسے کرنا ہے. لیکن وہ پگ بن کے آنڈے میرے بابے دی پگ ہے, فلم چ انہیں پگ نہیں چھڑی. امت نے حضرت جی مسجدوں میں ٹوپی اور پگ چھوڑ دی ہے. پھر کہتے ہیں حالات ٹھیک نہیں. واقعی تیرے بھی حالات کوئی نہیں ٹھیک ہے. کہ تیرے حالات ٹھیک ہوں تو ادھروں بھی ٹھیک ہی ہونے سن, کیونکہ تیرے حالات نہیں ٹھیک تو پھر ادھروں بھی حالات